بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما युश्रिकून। मज़मून तौहीद और आखिरत पर शहादत देने वाले आसार कायनात में चारों तरफ मौजूद हैं। मतलब अल्लाह ने तुमको क़ुव्वत समाअत दी है जिससे तुम सब कुछ सुनते हो मगर इसकी हिदायत पर कान नहीं धरते। इसने तुमको क़ुव्वत बसारत दी है जिससे तुम सब कुछ देखते हो मगर इसकी वहदानियत और आखिरत की रहनुमाई करने वाले निशानात नहीं देखते। इसने तुमको दिलो दिमाग अता किया है जिनसे तुम सब कुछ सोचते समझते हो लेकिन ये कभी नहीं सोचते कि मुझे ये वजूद कैसे मिला, किस लिए मिला और मेरी ज़िंदगी की गायत क्या है। अगर आंखें खोल कर देखो तो तौहीद और हयात बादल ममात की हकीकत जिससे पैगंबर तुमको आगाह कर रहे हैं, इनकी शहादत वाले आसार कायनात में हर तरफ फैले हुए हैं। जब सारी कायनात इसी के इक़्तिदार में है और तुम मानते हो कि ज़मीन और आसमान का मालिक अल्लाह ही है और इसके मुकाबले में कोई दूसरा पनाह देने वाला नहीं है, तो फिर तुमको क्या हो गया कि इसकी बंदगी नहीं करते।